क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार जानिए आज के इस दौर की एक दिलखराश दास्तान। ज्यादती हुई है साढ़े नौ सन जी साहब मिले जाए मेरे हमने दूर हो गया तो उस इलाके को आप कॉर्डन करें। इसका अंजाम क्या हुआ, देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। तो अब इसको अरे वेल डन यार, जबरदस्त। इसका मतलब ये हुआ कि काम पूरा हो चुका है। हाँ, यार देखा, बिल्कुल हम अभी अंदर ये डिस्कस कर रहे थे, ऐसा ही है। यही डिस्कस कर रहे थे। इस केस को सॉल्व करते करते यहाँ तक आ गए, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेश अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आपको इस लम्हे ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात जो इस बार हुए वो हैं 192। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराज लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खासतौर पर अपने सेलुलर फोन से। ये हैं 711 किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार मंजर आम पर आने वाले केसेस हैं 5 चोरी, डकैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये मामलात रहे 7224। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। और इसके बाद हम आप सबको ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके लिए पेश करते हैं नई केस फाइल। जुल्म बर्बरियत के ये तमाशे कब तक जारी रहेंगे? जुल्म का ये वाकया कहां, किस जगह, किस मकाम पर किस तरह सरसद हुआ और आखिर क्यों? जुल्म बर्बरियत की ये दास्तान कहां से शुरू हुई और इसके अहवाल क्या हैं? शुरू कर रहे हैं ये वाकया। नाजरीन, आज के इस एपिसोड में हम आपको दिखाना चाहते हैं एक ऐसी सरगुज़िश्त जो रिश्तों के बंधन में बंधने के बजाय जुर्म की दास्तान में तब्दील होने लगी। जहां मोहब्बतों के फूल खिलने थे वहां नफरतों के कांटे उभरने लगे। नहीं मालूम क्यों इस दुनिया की आमेजिश में कौन सी ऐसी कमी बाकी रह गई है कि जहां मोहब्बतों के बजाय ज्यादातर नफरतों का जिक्र आता है। आज की इस दुनिया में रहने वाले लोग ज्यादातर नफरतों को परवान चढ़ाने में आगे खड़े नजर आते हैं। समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों है, वरना आज दुनिया भर में शायद नफरतों का जिक्र कहीं ना होता।
اور آج نفرتوں کے بجائے ہر موڑ پر محبتوں کی آبیاری ہو رہی ہوتی۔ آج کی اس حیرت انگیز داستان کے منظر پر ابھرنے کے درمیان انسان یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ آخر اس دنیا میں آنا اور گزر جانا ہی کیا زندگی ہے؟ تو بس پھر ایسا ہی صحیح۔ آج کی اس داستان کی ابتدا کہاں سے ہوئی ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ بہت زیادتی ہوئی ہے میرے کو اسے لگی آیا پوتر آج میرا آخری پیر آئی میں کہا ابو کیوں خیر ہے اس آگا میرے آگے کوئی نہیں لگ دینے تو آدھا میں کرے سو میرے کو اتنے میں غلام شہرانہ ابو آندہ ہے کہ بس تو میرے کو لمدہ نہیں ہے میرا آخری پیر آئی میں کہا ابو میں نے یمنا بس جی 8 منٹ گزرے ہیں تو میرا ابو کا تال ہو گیا 5-7 دن اتنے سامان آئے پہ میری ہمشیرہ صاحبزادی مرن والی وہ چاد اتنے لائے گئی تے ادو جڑا ہے پیا اتنے برائی میرا جڑا ہے نا وہ نو رسی ہوئی ہے بہن میری لے کے گئی ادو لائے کہ وہ اتنے آدھے پے تے اس آخا جی میں بھی اتنے جانا۔ یہ ہے لڈن پولیس اسٹیشن کی حدود۔ اس گھر میں موجود ایک بیٹی کے لیے ایک شناسا خاندان سے آج کی تاریخ میں رشتہ آ رہا ہے جس کی تیاریاں پہلے سے جاری و ساری ہیں۔ اسی درمیان آمد کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ناظرین، ان تمام لوگوں کے یہاں براجمان ہونے کے بعد گفتگو موضوع کی جانب چل پڑی، یعنی آنے والے افراد نے اپنا مدعا بیان کیا کہ ان سب کے یہاں آنے کا مقصد اس گھر کی بیٹی کو اپنی بہو بنانا ہے، اور اس گھر میں آئی ہوئی لڑکی کی ماں نے اپنا ایک کڑا اپنے ہاتھوں سے اتارا اور 5,000 کا نوٹ ساتھ دیتے ہوئے کہا کہ آج سے یہ ہماری بہو بن گئی۔ میں رشتہ نہیں دینا دینا بس ایک تار دیتا میں وڈیرا پیا میں پیو دی چاہتے ہیں میں نہیں رشتہ میں دینا ہے منع جو کیتا ہے چھاڑ دے کوئی رشتہ لڑکی کے اہل خانہ اچانک ہی اس بات پر چراغ پا ہو گئے، کہنے لگے ابھی تو گفتگو کا آغاز ہی نہیں ہوا کہ آپ نے اس گفتگو کو پکا کیسے کر دیا؟ ہم اس لڑکی کے وارث ہیں، جو ہم چاہیں گے وہ ہوگا۔ اور ناظرین، نہیں معلوم اسی گفتگو کے درمیان ایسا کیا کچھ ہوا کہ یہ بات ہوتے ہوتے اچانک ایک فساد کی صورت اختیار کر گئی۔ لڑکی والوں کا کہنا یہ تھا کہ ہم نے تو یہ تک معلوم نہیں کیا کہ لڑکا کرتا کیا ہے، کتنے پیسے کماتا ہے، کہ یہ سب کچھ منظر عام پر ابھرنے لگا۔ اور اسی بحث مباحثے جھگڑے کے درمیان لڑکی والوں نے صاف منع کر دیا کہ ہم یہ رشتہ دینے پر راضی نہیں ہیں۔ تم لوگ یہاں سے گھر جا سکتے ہو۔ اور اس کے بعد کیا کچھ ہوا آپ خود دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، یہ ایک ایسا جھگڑا ہے کہ جس کی کوئی وجہ ہی نہیں تھی، لیکن آپ ذرا غور کیجئے، اندازہ کیجئے کہ نفرتیں کس طرح ایک دوسرے کے ذہنوں کو جکڑتی جا رہی ہیں۔ اور ایسا لگنے لگا کہ جیسے اس فساد میں پر لگ گئے ہوں۔
جبکہ یہ خاندان ایک دوسرے سے خوب واقف ہیں، ایک دوسرے کے گھروں میں آنا جانا ہے ان کا، اس کے باوجود یہ نفرتیں اچانک ہی منظر عام پر آ گئیں۔ اس پورے معاملے میں جس کا جو بس چل رہا تھا وہ وہی کہتا جا رہا تھا، اور اسی درمیان اس لڑکے نے بے عزتی کا بدلہ لینے کا پیغام دیتے ہوئے کہا، میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ یہاں آیا تھا عزت کے ساتھ، لیکن اگر تم نے رشتہ نہیں دیا تو میں اس کا بدلہ ضرور لوں گا۔ رشتہ لے کے جانا، جے تسی نہیں دینا تو میں زبردستی لے کے جانا۔ کیویں زبردستی لا کے جانا؟ بدماشی ہے، کوئی لوگ ہو رہے کہ تینوں آکھا ایسا آکھا کوئی ساڈا گھر دا معاملہ نہیں، تو جا جا نہیں تو میں لے کے تو جانا۔ تماشا دے ویکھ کے جڑا لے کے جانی لوگ فوجی ایویں گال پائے گیا تواڈے نال میں زیادہ تواڈے پتراں نالوں کمانا۔ زیادہ کمائنا تے آدھے گھر جا کما، ساڈا گھر دا معاملہ ہے۔ یہ کہتے ہوئے آنے والا خاندان اپنے گھر کی جانب روانہ ہونے لگا۔ دیکھ نہیں ساتھ ان کے جانے کے بعد اس گھر میں آہستہ آہستہ ایک بات پھر پروان چڑھنے لگی۔ یہ کرسو تو مرسا دوسرے زور ہو سو ایسا بندے لسانے نہیں مور میرا پوت آسانی کار سامنے تیرے سر تے پگڑی آ گئی، جو مرضی تو بولنا، تیرے جو دے صحیح بلا بڑیرا میں بیٹھا میں کار سامنے تیرے کے آپ مور کیوں تواڈا کوئی نہیں۔ یعنی گفتگو یہ شروع ہو گئی کہ ہمیں رشتے سے انکار نہیں کرنا چاہیے تھا، یہ انکار آخر کس نے کیا؟ ہمارے اچھے خاصے جاننے والے تھے، ہر ایک کو ہم خوب جانتے ہیں، ہمیں رشتہ دے دینا چاہیے تھا۔ اپنا تانوں میں منع نہیں کر پا رہے ہیں تو جڑا رشتہ کار تے تو گاڑ کار لئی، بشیر اور یہی گفتگو ایک بار پھر اچانک ہی فساد کا باعث بن گئی۔ میں جی تانوں روکدا رہا بھی رشتہ نہیں کرنا نہیں کرنا، تسی اپنی من مرضی کیتی ہے نا۔ کوئی بڑے چھوٹے کی کوئی عزت آپس میں گھر والے الجھ پڑے۔ چھوٹے کی کوئی عزت ہی کائے نہیں پلے نہیں رہا۔ میری جو نہیں مننی نے میری جو نہیں مننی نے تو آدھا کتے پیا تو جو مرضی ہے تو کرتی جا دیڑا نا آدھا چوپ کر کے بیٹھے میں نے تو کسا برباد کر کے رکھ دیتا وسن دین دی پئی گرار ہوندا تے سلے تیرے آکھاں نہ کوئی گل سنے نا اس منڈ دتیاں نے دھمکیاں اس آکھا ایسا خیر مرساں تے رشتہ ہی نہیں سان تو سر زور ہوتے انہوں نے رشتہ دیتا ہے میں تینوں آندا پیا اس سر زور ہوتے رشتہ دیتا ہے ایسا بھائی نہیں جوڑ تو دینے تو کہ آدھی مان مرضی کیتے ہن میں نہیں کرن دینا میں پیو تے ٹھیک ہے پیو تے بعد فدا میں پیو دے نال آ پیا وہ بے غیرت ساتھ زیادہ سر زور ہوتے رشتہ کر دیتا ہے ایسے نہیں کر ٹرن دینے تو بس بیٹھی ہے ساڈی بیٹھی بہن بیٹھی رہا یہ سوچنا بھی چھوڑ دیتے ہیں کہ وقت گزر جائے گا، اور ہاں وقت آہستہ وہی لڑکا موٹر سائیکل چلاتے ہوئے اور اس موٹر سائیکل کے پیچھے وہی لڑکی اور اس لڑکی کی ماں بیٹھے کہیں چلے جا رہے تھے۔ یعنی ماں بیٹی اسی لڑکے کے ساتھ بیٹھے تھے کہ جس کا رشتہ ان کے گھر سے واپس کر دیا گیا۔ اور ایک نیا مرحلہ اس وقت کھڑا ہو گیا کہ جب اسی درمیان راہ میں لڑکی کے والد کی نگاہ اس لڑکے پر پڑی اور موٹر سائیکل پر اس نے اپنی بیٹی اور بیوی کو بیٹھا ہوا دیکھا۔ یہ اپنی کلہاڑی ہاتھ میں اٹھائے انہی کی جانب دوڑنے لگا، اور اسی غصے اور جنون کے درمیان موٹر سائیکل چلاتے ہوئے شخص نے اپنے پاس موجود ایک آتشی اسلحہ نکال لیا، اور دوسری جانب سے کلہاڑی لے کر ان کی طرف دوڑتا ہوا آنے والا شخص
पिस्तौल को चल जाने से रोकने की खातिर खातून दरमियान में आ गईं और ये सब कुछ आपकी निगाहों के सामने है। ऐसा लग रहा था कि जैसे ये दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए हों। इसी तगोदौ में एक सनसनाती हुई गोली और निकली जो इस बुजुर्गवार को जमी बोस कर गई। नाजरीन, देखते ही देखते लम्हों की चंद सातों में यह सब कुछ हो गया और 2 लाशें जमीन पर मौजूद थीं। लड़की हैरान और परेशान ये सब मंजर देखती रही और इसी दरमियान ये लड़का राह फरार इख्तियार कर गया। चिंघाड़ती हुई गोलियों की आवाजों ने गांव वालों को इसी जानिब मुतवज्जो कर दिया। हर एक इसी जानिब दौड़ता दिखाई दिया। नाजरीन, इसी दरमियान कानून के एहलकारों को 1-5 के नाते इस होने वाले वक़ूए की इत्तला भी पहुंचा दी गई। कानून के एहलकार जब यहां पहुंचे तो हैरान और परेशान थे कि आखिर ये सब कुछ क्या हुआ। इसी तरह तहकीक और तफ्तीश जारी थी। मालूमात ली जा रही थी कि आखिर ये वक़ूआ यहां कैसे शुरू हुआ। यहां पड़ी हुई लाशों के दरमियान कोई ये बताने वाला मौजूद ही न था कि आखिर ये सब कुछ कैसे हुआ, क्यों हुआ, इसके हालात, वाक़यात, मुहर्रिकात क्या हैं। जो मालूमात मयस्सर आ सकती थीं ली जाती रहीं और इसके बाद डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी को इस वक़ूए की बाबत आगाही दी जाने लगी। हेलो, अच्छा तो ये किस जगह हुआ है वकूआ? 2 बंदों की डेड बॉडी मिली है। तो कितनी टीमें हैं हमारी वहां मौके पे अभी? मैं अभी थोड़ी देर में मौके के लिए आ रहा हूं इंशाल्लाह। हाँ, मैं खुद आ रहा हूं इंशाल्लाह। मेहरबानी। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड जारी सारी है। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। आप देख रहे हैं क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, ब्रेक पर जाने से पहले जहां से हमारा और आपका सिलसिला रुका था, वहीं से हम एक बार फिर इस एपिसोड को शुरू कर रहे हैं। मुलाहिजा कीजिए, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज हम आपको दिखा रहे हैं मैं रिश्ता नहीं देना देना, बस 1 तार मैं वडेरा पिया, मैं प्यो दिखाते हैं, मैं नहीं रिश्ता मैं देना है,
ਰਿਸ਼ਤਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਲਾ ਕੇ ਜਾਣਾ? ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਲੋਕ ਹੋਏ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਆਖਾ ਐਸਾ ਆਖਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਘਰ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਜਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲੋਂ ਕਮਾਣਾ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਮਾਈਨਾ ਤੇ ਆਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕਮਾ, ਸਾਡਾ ਘਰ ਦਾ मामला है। जिला विहाड़ी के इलाके लुड्डन पुलिस स्टेशन की हदूद में सरजद होने वाला जुर्म का एक ऐसा वाकया कि जिस वाकये की बुनियाद क्या है समझ में नहीं आ रहा। ये हालात वाकयात मुहर्रिकात क्या हैं कि जिसकी बुनियाद पर 2 अफराद मौत की नींद सुला दिए गए और एक लड़की बेचारी तमाशा बन गई। मोहब्बतों और नफरतों के दरमियान ये लिखी जाने वाली सरगुज़िश्त आगे बढ़कर किस मोड़ पर पहुंची, आइए हम आपको बताते हैं। नाजरीन, सरेराह 2 अफराद के कत्ल हो जाने के बाद कानून के एहलकार मुस्तकिल इस उधेड़-बुन में थे कि आखिर इन मामलात के दरपर्दा कौन से अवामिल कार फरमा हैं। तमाम एहलकार सिर्फ और सिर्फ ये मालूमात हासिल कर रहे थे कि आखिर 2 खानदानों के दरमियान ऐसे कौन से तनाज़ात हैं कि जिन तनाज़ात ने मौत की सूरत इख्तियार कर ली। तो मालूम यह हुआ कि रिश्ता देने और न देने की बुनियाद पर यह कत्ल सरजद हुए। से तमाम तर हालात और वाकयात को यकजा करने के बाद एक ही नाम बार बार मंजर आम पर उभरने लगा, यानी उस मोटरसाइकिल वाले लड़के का जिक्र कि जो अपने वालिदैन के साथ रिश्ता लेने आया और रिश्ता न मिलने की बुनियाद पर नफरतों का अंबार खड़ा हो गया। ये एपिसोड आप देख रहे हैं। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर जारी और सारी है। हम आपको याद दिलाते चलें कि ब्रेक पर जाने से पहले जहां हमारा और आपका सिलसिला रुका था, वहीं से एक बार फिर शुरू करते हैं क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। जिला विहाड़ी के इलाके लुड्डन पुलिस स्टेशन की हदूद में सरजद होने वाला जुर्म का एक ऐसा वाकया कि जिस वाकये की बुनियाद क्या है समझ में नहीं आ रहा।
اس کے بعد تمام تر حالات و واقعات کے تناظر میں قانون کے اہلکار اپنی کوششیں کاوشیں کرتے چلے گئے. یہ معلوم یہ کرنا چاہتے تھے کہ اس جرم کی پس پردہ اور کیا کیا معاملات ہو سکتے ہیں. اس کے بعد تمام تر معلومات کے یکجا ہونے اور ملنے والی اطلاع کے دوش پر قانون کے اہلکار روانہ ہو گئے. یہاں اس کارخانے میں پہنچنے کے بعد اس شخص کی تلاش کا سلسلہ شروع ہو گیا سر ادھر ہے وہ سامنے. کہ جس کی خاطر یہ یہاں تک پہنچے. اور بالکل اسی طرح قانون کے اہلکاروں نے اسے حراست میں لے لیا. کیسے کیا؟ کیوں کیا وجہ ہے؟ کدھر ہے سیدھی گال نہ سیدھی بندے دا پتر بننا سیدھی گال کر سیدھی. چلو بتاؤ کدھر ہے. کدھر ہے بتاؤ نا. بتا دیے کیا چیز ہے یہ والا تھا. یہ والا تھا. یہ پسٹل ہے. ایک منٹ اسکین یہ روند ہے سارے اس میں. اور کون تھے آپ؟ ہیں یہ اکیلا تو نہیں تھا. کیسے کر دیا آپ نے یہ؟ چلو ضلع وہاڑی پولیس یہاں کے عوام کے جان مال عزت کی حفاظت کے لیے ہر دم کوشاں ہیں. میری یہ عوام سے اپیل ہے کہ کرائم کی بروقت اطلاع پولیس کو دیجیے. اپنے ارد گرد کے مشکوک عناصر کی بروقت اطلاع فوری طور پہ 15 کے ذریعے یا اپنے قریبی تھانے سے رابطہ کر کے ہمیں دیجیے. ہم 24 گھنٹے اور ہمہ وقت آپ کی حفاظت پر مامور ہیں اور ہم یہ آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ جو ظالم اس معاشرے میں ظلم پھیلا رہے ہیں ہم اس جہاد میں آپ کے ساتھ برابر کے شریک ہیں اور انشاءاللہ ان تمام ملزمان کو ہم کیفر کردار تک مل کر پہنچائیں گے. یہاں گرفتار ہونے والے شخص سے انٹاروگیشنز کا آغاز ہوا. کیا نام تمہارا؟ ہیمن. کیا کام کرتے ہو؟ میں نام مزوری. کہاں کے رہنے والے ہو؟ چوٹ کے بھی میں بلوچان ہے. پینٹ کے بھی. آپ کی قوم کیا ہے؟ چڑویا. آپ نے کیا ظلم کیا ہے؟ زیادتی ہوگی سر. تم کو غیرت نہیں آتی؟ بس سر زیادتی ہوگی. تمہارے گھر بیٹیاں مائیں بہنیں نہیں ہیں؟ معذرت چاہنے ہیں سر, غلطی ہوگی. یہ کیسے ہوا سب؟ ظلم کیا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ بچو گے نہیں. تم بچو گے نہیں. تمہیں یہ سب کرتے ہوئے ذرا احساس نہیں آیا؟
गलती हो गई सर। तुम्हें खुदा याद नहीं है? है, ये मैं तुम्हें बता दूं कि तुम बच नहीं सकते। जो होगा देखा जाएगा सर। इससे पहले तुमने कितनी मरतबा काम किया ये? बस सर एक गलती हुई सी, माफ़ी हो गई सी। नाजरीन, यहाँ हम ये जरूर बयान करना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, आगाह करना चाहते हैं कि नफरतों के परवान चढ़ने के बजाय मोहब्बतों की आबियारी करना चाहिए। मोहब्बतें इंसानी जिंदगियों को जिला बख्शती हैं और नफरतें जिंदगियों को खा जाती हैं, कि जिस तरह आज के इस एपिसोड में आपने देखा। नफरतों के परवान चढ़ने में सिवाय कांटों के किसी चीज की आबियारी नहीं हो सकती। हमें परहेज करना चाहिए ऐसे मामलात जिंदगी से। ये गलती नहीं हुई, ये आपने जो की है ना बेगैरती, इसकी सजा तुम्हें मिलेगी। बताएं, ये माफी वाली बात है? माफ़ी देगा, इनके बाद इन काम नहीं करेगा। ऐसी वहशत बर्बरियत कि जिसके बाबत जहन तसव्वुर नहीं कर पाता कि क्या बयान किया जाए, क्या कहा जाए। हाँ हाँ, ठीक हो गया, अब ये ठीक है। वेल डन। इसमें सारी डिटेल्स मौजूद है जैसा जैसा आप चाह रहे थे। वाह, बेहतरीन काम हो गया। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड केस एपिसोड में आपने देखा आज की जुर्म की दास्तान का अहवाल। हम इस पूरे वक़्वे की रिकॉर्डिंग के दौरान यकीन मानिए खून के आंसू बहाते रहे हैं कि आखिर इस मुआशरे का ये अहवाल कब तक जारी और सारी होगा। समझ में नहीं आता कि ये जराइम पेश अनासर कौन हैं। इन्हें भी तो किसी माँ ने जन्म दिया होगा, ये किसी की बहनों के भाई भी होंगे, लेकिन नहीं मालूम इनकी तरबियत किस मोड़ तक इनको ले आई है कि आज इनकी ज़िंदगी से मोहब्बतें, चाहतें कुछ परवान नहीं चढ़ पा रही, बल्कि मौत का तमाशा इन जराइम पेश अनासर के हाथों जारी और सारी है। और खुदारा कानून के एहलकारों से, कानून बनाने वाले इदारों से हम ये गुजारिश, इल्तिजा, अपील, दरख्वास्त करते हैं कि ऐसे जराइम पेश अनासर के गिरफ्तार होने के बाद जल्द अज जल्द इन्हें सज़ाओं का मूजिब करार दिया जाए, ताकि ये ज़माने के लिए इबरत का निशान बन जाएं। बहरहाल, आज के इस एपिसोड को इस मोड़ पर इख्तिताम तक पहुंचाते हुए हमेशा ही की तरह आप तमाम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात से सिर्फ यही तो कहना है कि अगर खुदा न खास्त ऐसे हालात, ऐसे वाक़यात, ऐसे मामलात मुल्क के किसी भी कोने में रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं, तो बराह करम कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए। और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सीग़े रास पे रखा जाता है। cmw@arYnews.tv या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए, यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और हाँ, आइंदा एपिसोड तक इंतज़ार कीजिएगा।